बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। पाकिस्तान में आज़ादी इज़हार राय के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए, अवामी मैंडेट के लिए जो लोग आवाज़ उठाने के लिए इकट्ठे हुए, हमने कॉल दी लोगों को, इतनी बड़ी तादाद में लोग आए कि मैं हैरान हो गया। यानी जितने लोग कुर्सियों पे बैठे थे उससे ज़्यादा लोग दीवारों के साथ खड़े थे, बाहर हॉल के खड़े थे। हॉल इतना भर गया था कि अंदर आने की जगह नहीं थी। ये लोगों की कमिटमेंट है पाकिस्तान के साथ। ये चीज बताती है कि लोग मायूस नहीं हैं, लोग पीछे हटने के लिए तैयार नहीं हैं। और यही कमिटमेंट अगर लोगों की रहेगी ना, तो वो वक्त दूर नहीं है जब पाकिस्तानी अपना हक छीन लेंगे। और ये मैं होता हुआ देख रहा हूं। मुझे पूरा यकीन है, जैसे इस वक्त रात का वक्त है और बाहर अंधेरा है, इसी तरह मुझे पूरा यकीन है कि एक वक्त आएगा कि लोग अपना हक छीन लेंगे और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को उनका हक वापस देना पड़ेगा, जितनी मर्जी सख्ती कर लें। यानी अभी ताजा खबर मैं आपको बताता हूं, ये तस्वीर आप देखें, ये इमरान खान साहब के कपड़े पड़े हुए हैं, ये उनकी जर्सी है, जैकेट है, ये बाकी कपड़े हैं, ये बैग के अंदर उनके गर्म कपड़े हैं। ये चीजें इमरान खान साहब तक को पहुंचानी है। नवंबर के महीने में कोशिशें शुरू हुई कि क्योंकि सख्त सर्दी आ रही है, लिहाजा इमरान खान साहब को गर्म कपड़े और सामान पहुंचाया जाए। एक महीना हो गया, इमरान खान साहब की फैमिली ये सामान इमरान खान साहब तक पहुंचाना चाहती, लेकिन उन्हें सामान इमरान खान साहब तक नहीं पहुंचाने दिया जा रहा। देखिए, इसीलिए जो सियाने लोग थे, जो बुजुर्ग थे, वो एक बात कहा करते थे। वो ये कहते थे कि अल्लाह ताला अगर किसी को दुश्मन देना तो ज़र्फ वाला दे, ऐसा दुश्मन ना दे जिसका ज़र्फ ना हो। इमरान खान को दुश्मन भी घटिया ही मिले। कभी इद्दत वाला केस बना लिया, कभी किताबें छीन ली, कभी मुलाकातें बंद कर दी, कभी सेल के अंदर पक्का पक्का बंद कर दिया, कभी कोई सजा बढ़ा दी, कभी गंदा पानी दे दिया, कभी वुजू के लिए साफ पानी नहीं दिया, कभी कोई चीज रोक ली, कभी किताबें रोक ली, कभी कपड़े रोक लिए। यानी ये घटियापन की इंतहा है। अल्लाह रब्बुल इज्जत अगर दुश्मन भी देना तो ज़र्फ वाला दे। ये बात मुझे पहले समझ नहीं आती थी, अब मुझे समझ आई। पहले मैं सोचता था दुश्मन दुश्मन ही होता है, क्या फर्क पड़ता है। लेकिन अगर दुश्मन का ज़र्फ नहीं है ना, तो वो कितनी तकलीफ दे सकता है, इसका अंदाजा मुझे अब हो रहा है जो इमरान खान साहब के साथ किया जा रहा है। इमरान खान साहब के बेटे हर फोरम पे आवाज उठा रहे हैं, उनकी बहनें हर फोरम पे आवाज उठा रही हैं। अभी इमरान खान साहब के दोनों बेटों ने, कासिम ने और सलमान ने, इन्होंने एक और इंटरव्यू दिया। और इन्होंने इंटरव्यू दिया इस मर्तबा, ये बरतानवी अखबार है द संडे टाइम्स इसको, और इसमें भी इन्होंने बताया कि इनके वालिद के साथ क्या किया जा रहा है और इनको किस लेवल के खदशात हैं। इन्होंने बताया कि किस तरीके से इनके वालिद को नाकर्दा जराइम की सजा दी जा रही है और किस किस्म के हालात में रखा गया। हत्ता कि एक जुमला जो हेडलाइन बना इस खबर का, वो ये है कि वो हमारे वालिद के साथ वहशियाना सलूक कर रहे हैं। और एग्जैक्टली यही हो रहा है। पाकिस्तान में कभी किसी सियासी लीडर के साथ इस किस्म का घटिया सलूक नहीं किया गया, जिस किस्म का घटिया और बेहुदा सलूक इमरान खान साहब के साथ किया जा रहा है। नाजरीन, खबरें तो बहुत सारी हैं, लेकिन ये मईशत के हवाले से मैं एक चीज और आपके सामने रखता हूं, और ये बार बार सामने आती है। देखें, आसिम मुनीर साहब का जो मईशत का मॉडल है वो नाकाम हो चुका है, वो फेल हो चुका है। उस मॉडल को तब्दील करना पड़ेगा। यहां सोच बदलने की जरूरत है, यहां मैंडेट वाली हुकूमत लाने की जरूरत है। पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को या आसिम मुनीर साहब को यह लगता है कि मैं सख्ती करूंगा, ताकत के बलबूते पे कंट्रोल करूंगा, आलमी ताकत को खुश रखूंगा, वहां से कुछ पैसा आ जाएगा, उस पैसे के जरिए से मैं पाकिस्तान को सरवाइव करवा लूंगा। कोई भी मुल्क कभी भी कर्जे पे सरवाइव नहीं कर सकता। अगर पाकिस्तान ने सरवाइव करना है तो यह बात याद रखिएगा, पाकिस्तान को पैसा जनरेट करना पड़ेगा। इसके बगैर पाकिस्तान सरवाइव नहीं कर सकता। यह मुमकिन नहीं है कि कोई मुल्क सरवाइव करे खुद से पैसा जनरेट किए बगैर। नाज़रीन, सबसे पहले कौमी कॉन्फ्रेंस, क्योंकि वो मुकम्मल हुई और कल वाला वीलॉग जब मैंने किया रात को, तो तब तक उसका एलामिया नहीं आया था। अब सूरत हाल मैं आपके सामने रखता हूं। जो मेन चीज़ है इस कौमी कॉन्फ्रेंस में, एक मरतबा फिर हुकूमत के साथ मुज़ाकरात की बात की अपोजिशन ने। ऐसा लगता है कि ये एक मरतबा फिर हुज्जत तमाम कर रहे हैं कि अगर बातचीत करनी है तो बातचीत की जाए और बातचीत के जरिए से हल निकाला जाए। लेकिन जब भी कोई पॉलिटिकल पार्टी या पॉलिटिकल पार्टीज का एक इत्तेहाद वो बातचीत की तरफ जाता है, तो सबसे पहले जो चीज़ सामने रखी जाती है वो मुतालबात। तो यहां पे कुछ मुतालबात सामने आए कौमी कॉन्फ्रेंस में। वैसे बड़ी तकारीर हुई, बड़ी जज्बाती तकारीर हुई। कुछ सहाफ़ी हैं, उन्होंने बड़े अच्छे नुक्ते उठाए। मैं सुन रहा था मुतीउल्लाह जान साहब को, सिद्दीक जान साहब ने बड़ी अच्छी बात की जजिस के हवाले से
کہ جو ججز ہیں انہیں خراج تحسین پیش کیا جانا چاہیے، جو ڈٹ کر کھڑے ہیں. اور جس طریقے سے عدلیہ کو خراب کیا گیا پاکستان میں آئینی ترامیم کے ذریعے سے عدلیہ کی آزادی اور اس کی سپیس چھین لی گئی، اس پہ بات کی. کچھ جو سیاستدان ہیں انہوں نے بڑی شاندار بات کی. تو یہ ساری چیزیں وہاں پہ ہوتی رہیں. بہت سارے لوگوں نے بات کی، لیکن جو لب لباب ہے اس کا اور جو ایک اعلامیہ کا میں مختصر آپ کو بتا سکتا ہوں کہ انہوں نے کہا جی کہ ایک تو نیا چیف الیکشن کمشنر لایا جائے اور دوسرا اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کیے جائیں. اپوزیشن مذاکرات کے لیے تیار ہے اور شرائط یہ ہے کہ نیا چیف الیکشن کمشنر لائیں، شفاف انتخابات بھی کروائے جائیں. یعنی جو پاکستان میں انتخابات کے ساتھ ہو گیا ہے، 8 فروری کے انتخابات کے ساتھ جو کر دیا گیا ہے، جس طرح مینڈیٹ چوری کر لیا گیا ہے، اس کے بعد تو پاکستان کے اندر حق حکمرانی موجودہ حکمرانوں کو ہے ہی نہیں. لہذا پاکستان میں نئے انتخابات کروائے جائیں اور نئے انتخابات سے پہلے 8 فروری کے انتخابات کی تحقیقات کا بھی مطالبہ کیا ہے اس اکٹھ نے جو قومی کانفرنس کے اندر بیٹھا. اب یہ اسلام آباد میں اکٹھ ہوا، اس کے جو اخراجات ہیں وہ 29 لاکھ روپے کے آئے. میں آپ کو بڑی امپورٹنٹ بات بتانے لگا ہوں. جب رجیم چینج آپریشن ہو رہا تھا نا، تب کروڑوں روپیہ بانٹا جا رہا تھا تھیلوں میں بھر کے. میں نے اس کے بارے میں آپ کو خبریں بھی دی تھی. بڑے بڑے ہوٹلوں میں لوگوں کو ٹھہرایا جا رہا تھا اور یہ لوگ آزادانہ اپنی کارروائیاں کر رہے تھے. پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہونے کے باوجود سندھ ہاؤس کو استعمال کیا جا رہا تھا. اسلام آباد میں نجی بڑے بڑے ہوٹلز ہیں جن کو استعمال کیا جا رہا تھا. وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے لوٹوں کو ٹھہرایا گیا، انہیں پروٹیکشن دی جا رہی تھی اور باقاعدہ سندھ سے پولیس آئی ہوئی تھی جو یہ کام کر رہی تھی اور وہاں سے لوگ آئے ہوئے تھے جو یہ کام کروا رہے تھے. اور کتنا خرچہ ہو رہا تھا، کون خرچہ اٹھا رہا تھا، اس کا کوئی حساب کتاب ہی نہیں تھا. میں نے آپ کو کچھ بندوں کے بارے میں بھی بتایا جو پیسہ لے کر پہنچے تھے باقاعدہ، اور جن کے پیسے کے بلبوتے کے اوپر اور جن کے لائے ہوئے پیسے کے بلبوتے کے اوپر یہ سارا کھیل کھیلا گیا. لیکن ابھی یہ جو قومی کانفرنس ہوئی تو یہ خیبر پختونخوا ہاؤس میں. اس کے جو ٹوٹل اخراجات ہیں وہ 29 لاکھ روپے، لگ بھگ 29 لاکھ روپے سے زائد کے اخراجات ہوئے 2 دن کی اس کانفرنس میں. اور ہونا تو یہ چاہیے تھا نا، سب کو تاثر یہی بن رہا ہے خیبر پختونخوا کا پیسہ لگ جائے گا، خیبر پختونخوا ہاؤس کے اندر ہو رہا ہے. لیکن ایسا ہوا نہیں. اس میں 10 لاکھ روپیہ دیا یہ جو اسلام آباد سے 2 الیکشن لڑے تھے مصطفیٰ صاحب نے، انہوں نے دیا. مصطفیٰ نواز کھوکر صاحب نے 10 لاکھ روپیہ دیا. محمود خان اچکزئی صاحب نے 5 لاکھ روپیہ دیا. 5 لاکھ روپیہ ایک اور پولیٹیکل پارٹی نے دیا. 5 لاکھ روپیہ جو ہے وہ دیا علامہ راجہ ناصر عباس صاحب نے دیا. پاکستان تحریک انصاف نے بھی 5 لاکھ روپیہ دیا. تو آپ اندازہ کریں کہ ایسے چندہ ڈال کے ان لوگوں نے یہ پروگرام کیا ہے. اور یہی جمہوری طریقہ ہے. ایک سیاسی حکومت، ایک حکومت جو ایک سیاسی جماعت کی ہے، انہوں نے حکومت کا پیسہ استعمال نہیں کیا. یہ شفافیت ہے. یعنی آپ کبھی سوچ سکتے ہیں کہ پنجاب کے اندر کوئی پولیٹیکل ایکٹیویٹی کر رہی ہو PMLN اور وہ پنجاب کا پیسہ استعمال نہ کرے. مجھے اچھی طرح یاد ہے، آنے کی جگہ نہیں تھی. یہ لوگوں کی کمٹمنٹ ہے پاکستان کے ساتھ. یہ چیز بتاتی ہے کہ لوگ مایوس نہیں ہیں، لوگ پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور یہی کمٹمنٹ اگر لوگوں کی رہے گی نا تو وہ وقت دور نہیں ہے جب پاکستانی اپنا حق چھین لیں گے. اور یہ میں ہوتا ہوا دیکھ رہا ہوں. مجھے پورا یقین ہے، جیسے اس وقت رات کا وقت ہے اور باہر اندھیرا ہے، اسی طرح مجھے پورا یقین ہے کہ ایک وقت آئے گا کہ لوگ اپنا حق چھین لیں گے اور پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو ان کا حق واپس دینا پڑے گا، جتنی مرضی سختی کر لیں. یعنی ابھی تازہ خبر میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ تصویر آپ دیکھیں، یہ عمران خان صاحب کے کپڑے پڑے ہوئے ہیں. یہ ان کی جرسی ہے، جیکٹ ہے، یہ باقی کپڑے ہیں، یہ بیگ کے اندر ان کے گرم کپڑے ہیں. یہ چیزیں عمران خان صاحب تک کو پہنچانی ہیں. نومبر کے مہینے میں کوششیں شروع ہوئی کہ کیونکہ سخت سردی آ رہی ہے لہذا عمران خان صاحب کو گرم کپڑے اور سامان پہنچایا جائے. 1 مہینہ ہو گیا. عمران خان صاحب کی فیملی یہ سامان عمران خان صاحب تک پہنچانا چاہتی ہے، لیکن انہیں سامان عمران خان صاحب تک نہیں پہنچانے دیا جا رہا. دیکھیں، اسی لیے جو سیانے لوگ تھے، جو بزرگ تھے، وہ ایک بات کہا کرتے تھے. وہ یہ کہتے تھے کہ اللہ تعالیٰ اگر کسی کو دشمن دینا تو ظرف والا دے، ایسا دشمن نہ دے جس کا ظرف نہ ہو. عمران خان کو دشمن بھی گھٹیا ہی ملے. کبھی عدت والا کیس بنا لیا، کبھی کتابیں چھین لی، کبھی ملاقاتیں بند کر دیں، کبھی سیل کے اندر پکا بند کر دیا، کبھی کوئی سزا بڑھا دی، کبھی گندا پانی دے دیا،
کبھی وضو کے لیے صاف پانی نہیں دیا, کبھی کوئی چیز روک لی, کبھی کتابیں روک لی, کبھی کپڑے روک لیے. یعنی یہ گھٹیا